अमीन ने बताया, मुश्ताक भाई इस दौरान में पुलिस वालों के साथ कोई डील कर लेते हैं तो ठीक, वरना ये लोग इंतहाई ख़तरनाक दफ़ात लगाकर मुझे अदालत के सुपुर्द कर देंगे। बस तो फिर ठीक है, मैंने पुरख्याल अंदाज में कहा। क्या ठीक है जनाब? उसने शाकी नज़र से मुझे देखा और कहा, क्या आप भी यही चाहते हैं कि मुझ पर ख़तरनाक किस्म के दफ़ात आयद कर दी जाएं? अरे नहीं यार, तुम मेरी बात को गलत रंग में ले गए हो, मैंने जल्दी से कहा। फिर वजाहत कर दी, मैं ये चाहता हूँ कि रिमांड की मुद्दत के दौरान मैं तुम्हारे साथ कोई ज़बरदस्ती या ज़्यादती ना हो। मुश्ताक के दिए हुए 1,000 रुपये बड़ा अच्छा तासुर दिखा रहे हैं। तुम पुलिस वालों पर यही जाहिर करते रहो कि मुश्ताक उनका मुतालबा पूरा करने के लिए सर तोड़ कोशिश में मसरूफ़ है। इस तरह तुम यहाँ महफूज रहोगे। बल्कि मैंने एक फौरी ख्याल के तहत तवक्कुफ़ किया, फिर अमीन की आंखों में देखते हुए समझाने वाले अंदाज में कहा, बल्कि नए प्रोग्राम के मुताबिक तुम्हें अपने इन मेज़बानों पर आज के बाद ये जाहिर करना है कि मुश्ताक को जिस आदमी की तलाश थी वो मैं ही हूँ, यानी फ़िरोज़ शेख दुबई वाला। मेरी मुश्ताक से बात हो गई है, इंशाल्लाह मुश्ताक अनकरीब उनसे डील करने आने वाला है। मैं मुश्ताक को समझा दूंगा कि वो अब कभी इधर का रुख ना करे। लेकिन वो यकदम परेशान हो गया और मेरी बात पूरी होने से पहले ही बोल उठा, मुश्ताक भाई अगर मंजर से गायब हो गए तो ये लोग सारा गुस्सा मुझ गरीब पर निकाल लेंगे। जिस मौकिल यानी मुलजिम का वकील मैं हूँ वो कभी बेचारा और बेबस नहीं होता। अमीन, मैंने ठोस लहजे में कहा, इसलिए तुम्हें कतन परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मेरी बात समझ रहे हो ना? जी। उसने इत्मीनान भरे अंदाज में सर को असबाती जुम्बिश दी। मैंने कहा, मैं पुलिस वालों की नफ्सियात और तरीक़ा कार बाअल्फाज़ दिगर तरीक़ा वारदात से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। जब कोई मुलजिम रिमांड पर उनकी कस्टडी में होता है तो ये उसके वुरसा को कुंद उस्तरे से मूंडने की पूरी कोशिश करते हैं, एकदम मुकमुका। इसका तो सवाल कभी पैदा ही नहीं होता। जो केस थाने में रजिस्टर हो जाता है उस पर कार्रवाई लाजमी करार पाती है। ये लोग इसीलिए पक्की एफआईआर नहीं काटते कि बाकायदा और लाजमी कार्रवाई की नौबत आने से पहले ही वो दाम में आए हुए शिकार की अच्छी तरह हजामत बना सकें। लेकिन तुम्हारे साथ ऐसा कुछ नहीं होगा। मैंने लम्हाती तवक्कुफ़ करके एक गहरी सांस खारिज की, फिर इजाफा करते हुए कहा, तुम्हारे खिलाफ ना सिर्फ बाकायदा केस रजिस्टर हुआ है बल्कि इस पर लाजमी कानूनी कार्रवाई का अमल भी जारी है। जब भी तुम्हें अदालती रिमांड पर इस वक्त पुलिस केस स्टडी में रखा गया है। कुछ लेन देन के बाद तुम्हें छोड़ देना या कोई हल्की दफ़ा लगाना पुलिस के खिलाफ जाएगा, लिहाजा वो ऐसी गलती कभी नहीं करेंगे। अगर मुश्ताक या तुम्हारा कोई खैर खा पुलिस वालों की मुट्ठी और जेब गर्म करना भी चाहेगा तो इसका तुम्हें भी कोई फ़ायदा नहीं पहुंचने वाला। ये लोग रकम हजम करके डकार भी नहीं लेंगे और चालान वही बनाएंगे जिस जुर्म के तहत उन्होंने तुम्हें गिरफ्तार किया है। लिहाजा मैं एक दफ़ा फिर मुतवक्किफ़ हुआ, फिर नहायत ही तसल्ली बख्श लहजे में कहा, ये लोग जो भी करते हैं इन्हें करने दो। तुम पर जितनी भी सख्त और ख़तरनाक दफ़ात लगाते हैं इन्हें लगाने दो। तुम्हें सिर्फ उस हकीकत के पेश नज़र मुतमईन और पुरसकून रहना है कि मैं तुम्हारी पुश्त पर मौजूद हूँ। अदालत में जो कुछ भी पेश आएगा मैं संभाल लूँगा। थैंक यू जनाब, वो तशक्कुराना लहजे में बोला। आपने तो मेरे दिल और दिमाग का सारा बोझ उतार दिया। लेकिन एक बात अच्छी तरह जहन में बिठा लो अमीन, मैंने वार्निंग देने वाले अंदाज में कहा, मैं तुम्हारी पुश्त पर सिर्फ एक ही सूरत में मौजूद हूँ। उसने सवालिया नज़र से मुझे देखा। मैंने कहा, अगर तुम मुझे सब कुछ सच सच बता दोगे तो मैं तुम्हारा हिमायती होऊंगा, वरना तुम्हें बुरी तरह पछताना पड़ेगा। इंशाअल्लाह इसकी नौबत नहीं आएगी, वो तयक्कुन से बोला। आप मुझसे जो भी सवाल करेंगे मैं उसका बिल्कुल ठीक ठीक जवाब दूंगा। आप पूछें, क्या पूछना चाहते हैं? मैंने पूछना शुरू कर दिया। सवाल जवाब का ये सिलसिला कांस्टेबल खादिम हुसैन की आमद तक जारी रहा। फिर मैं अमीन की तरफ से मुकम्मल इत्मीनान हासिल करके वहाँ से वापस आ गया। अमीन से हासिल होने वाली कीमती मालूमात और अहम नुकात को मैं फ़िलहाल आपसे पोशीदा रख रहा हूँ ताकि दिलचस्पी बरकरार रहे। अदालती कार्रवाई के दौरान मैं गाहे बगाहे ये नुकात आप पर मुनकशिफ करता रहूँगा। बावक्त रुखसत उसी ड्यूटी ऑफिसर से मेरी दोबारा मुलाकात हो गई। थाना इंचार्ज अभी तक वापस नहीं आया था। मुझ पर नज़र पड़ी तो ड्यूटी ऑफिसर मुस्कुराया और मेरे करीब चला आया। मैंने उसकी मुस्कुराहट का जवाब मुस्कुराहट से दिया और तसल्ली आमेज़ अंदाज में कहा, मैंने हवालाती को यकीन दिलाया है कि उसके साथ कोई गड़बड़ नहीं होगी। इंशाअल्लाह मुश्ताक टेलर एक आध रोज़ में आपसे मिलकर मामलात तय कर लेगा। आप बेफिक्र होकर जाएं दुबई। वो खासी फराख दिली से बोला, हम आपके बंदे का ख्याल रखेंगे। मैंने उससे मुसाफा किया और थाने से निकल आया।
रिमांड की मुद्दत पूरी होने के बाद पुलिस ने चालान अदालत में पेश कर दिया। वो बड़ा हंगामा खेज और सनसनी आमेज दिन था। जब मैंने अपने वकालतनामे के साथ मुलजिम की दरख्वास्त ज़मानत दायर की तो उस केस का इंक्वायरी ऑफिसर मुझे अदालत के कमरे में देखकर बुरी तरह उछला था। यूं महसूस होता था जैसे किसी जहरीले कीड़े ने उसे डंक मार दिया हो। हमारे केस का तफ्तीशी अफसर ओहदे के एतबार से सब इंस्पेक्टर था। बाद अज़ां उसका नाम वहीद मिर्ज़ा मालूम हुआ और उसके उछलने का सबब यह था कि वो मुझे वकील के रूप में देखकर सटपटा गया था। इससे पहले भी हम एक मर्तबा मिल चुके थे, लेकिन उस वक्त मैंने अपना तारुफ एक बिजनेसमैन की हैसियत से कराया था, फिरोज़ शेख दुबई वाला। जी हाँ, वहीद मिर्ज़ा सब इंस्पेक्टर वही ड्यूटी ऑफिसर था जिससे थाने में मेरी अजीबो गरीब और मायनी खेज मुलाकात हो चुकी थी। अब तो आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि एक एडवोकेट, और वो भी मुलजिम अमीन के एडवोकेट की हैसियत से, मुझे अदालत में देखकर उसके दिलो दिमाग पर क्या गुजरी होगी। शेख साहब, वो लरसती हुई आवाज़ में बोला, आप वकील कब से हो गए? शेख साहब, मैंने चौंकने की अदाकारी करते हुए कहा, आप मुझे शेख साहब क्यों कह रहे हैं? और मैं वकील तो साल हा साल से हूँ, पूरा कोर्ट मुझे जानता है। उसकी आंखों में बेयकीनी के तासुरात पैदा हुए, जिससे ये बात पाए सबूत को पहुंच गई कि वो मुझे एक वकील की हैसियत से वाकई नहीं जानता था। जब भी उस रोज़ थाने में मेरे फिरोज़ शेख होने पर उसने कोई एतराज़ नहीं किया था। वो पूछ बैठा, क्या आपका नाम फिरोज़ शेख नहीं जो दुबई में परफ्यूम्स का बिजनेस करते हैं? नहीं भाई, आपको ज़बरदस्त मुगालता हो रहा है, मैंने सरसरी और तहकीर आमेज़ लहजे में कहा। मैं वकील हूँ, मिर्ज़ा अमजद बेग मेरा नाम है, वकालत मेरा पेशा है और मैं इसी की खाता हूँ। दुबई और परफ्यूम्स के बिजनेस से मेरा कोई ताल्लुक नहीं। अलबत्ता, मैंने ड्रामाई अंदाज में तवक्कुफ किया, फिर इजाफा करते हुए कहा, अलबत्ता परफ्यूम्स का शौकीन ज़रूर हूँ। वो कोई नादान बच्चा नहीं था, ये बात उसकी समझ में आ गई होगी कि उस रोज़ थाने में मैंने उसके साथ हाथ कर दिया था। इससे पहले कि वो जवाबन कुछ उल्टा सीधा बोलने की कोशिश करता, जज कमरे में दाखिल हुआ। टेक्निकल अफराद समेत हाज़रीन अदालत यक बायक खामोश हो गए। जज अपनी मखसूस कुर्सी पर बिराजमान हो चुका तो उसके हुक्म से अदालती कार्रवाई का आगाज़ हुआ। मैंने अपने मौकिल की ज़मानत के हक़ में दलाइल देने शुरू कर दिए। जनाब आला, मेरे मौकिल इस माशरे का एक शरीफुन नफ्स और अमन पसंद फ़र्द है। इसकी शराफत और बेदाग किरदार की गवाही देने के लिए मैं निस्फ दर्जन मोतबर और मोअज़्ज़ज़ अफराद को अदालत में पेश कर सकता हूँ। अदालत से मेरी बस इतनी सी इस्तदा है कि मुलजिम की दरख्वास्त ज़मानत को मंजूर कर लिया जाए। वकील सरकार यानी वकील इस्तगासा ने ज़मानत के खिलाफ बोलना शुरू किया। योर ऑनर, मुलजिम ने एक इंतहाई संगीन और कभी जुर्म का इर्तकाब किया है। अपने किए के लिए ये इबरतनाक सज़ा का मुस्तहिक है। अगर मुअज़्ज़ज़ अदालत ने इसकी ज़मानत मंजूर कर ली तो ये इंसाफ के असूलों के मुनाफी होगा। जनाब आला, इस्तगासा ने जिस संगीन और कभी जुर्म की जानिब इशारा किया है वो झूठ के गुब्बारे से ज़्यादा कुछ नहीं। सच की एक पिन इस नाम नेहाद गुब्बारे की सारी हवा निकाल देगी। मैंने दलाइल के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए कहा, जब अदालत की बाकायदा कार्रवाई का आगाज़ होगा तो मैं ये साबित कर दूंगा कि एक गहरी साजिश के तहत मेरे मौकिल को इस मामले में फांसा गया है। जिस पिन की मदद से आप इस्तगासा के गुब्बारे की हवा निकालने का इरादा रखते हैं, वकील इस्तगासा ने तंजिया अंदाज में डूबे हुए लहजे में कहा, ज़रा मुअज़्ज़ज़ अदालत को उसका दीदार तो कराएं। वो पिन और इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक और तेज़ धार निश्तर अपने वक्त पर मुअज़्ज़ज़ अदालत के रूबरू आजमाए जाएंगे। मैंने तंज का जवाब तंज से ही देते हुए कहा, अभी इस्तगासा के ऑपरेशन का वक्त नहीं आया। अगर फिर भी मतलूबा नताइज बरामद ना हुए तो। मैंने जुमला मुकम्मल छोड़कर एक गहरी सांस ली, फिर तल्ख लहजे में कहा, तब भी आपको फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। मतलूबा नताइज लाने के लिए इंशाअल्लाह इस्तगासा की लाश का पोस्टमार्टम भी किया जाएगा, यहीं पर आपकी नज़रों के सामने। वो तिल मिलाकर रह गया। मेरी इस खौफनाक चोट ने उसे अंदर से घायल कर दिया था। मेरी इस कड़वी वजाहत पर उसने बुरा सा मुंह बनाया और मुझे यकसर नज़रअंदाज करते हुए जज से मुखातिब होकर बोला, योर ऑनर, मेरी समझ में नहीं आ रहा कि मेरे फाजिल दोस्त पहेलियां क्यों बुझवा रहे हैं। जो बात बाद में कहने के लिए छुपा कर रख रहे हैं उसे आज बयान करने में कौन सी कबाहत है। जो भी सांप निकालना है अभी निकाल दें। मेरे होंठों पर तंजिया मुस्कुराहट नमूदार हुई। मैंने वकील इस्तगासा की आंखों में देखते हुए कहा, माय डियर काउंसलर, मैं जो सांप निकालना चाहता हूँ वो बहुत ही जहरीला और ख़तरनाक है। मैं नहीं चाहता कि उसकी जहरीली चमक से आपकी आंखें चुंधिया जाएं, लिहाजा आप कुछ देर के लिए सब्र के दामन को मजबूती से थामे रखें तो ये आपके हक में बेहतर होगा।
फिर मैंने रुख जज की जानिब मोड़ा और ठहरे हुए लहजे में कहा, जनाब आला, हर काम के लिए जिस तरह एक मुनासिब वक्त मखसूस होता है, बिल्कुल उसी तरह किसी ज़ेर समाअत केस के ज़ेल में ठोस सबूत, अनमिट हक़ाइक़ और मुदल्लिल शवाहिद को भी पेश करने के मखसूस मौक़े होते हैं। अभी तो मुकदमे की समाअत शुरू हुई है। जज ने सवालिया नज़र से वकील इस्तगासा की तरफ देखा। वो जल्दी से बोला, योर ऑनर, इस वारदात के तमाम सबूत पुलिस की तहवील में महफूज हैं। मलजूमा के तिब्बी मुआयने से भी मुलजिम के मुजरिमाना हमले की तस्दीक हो गई है, लिहाजा किसी भी तौर पर मुलजिम की ज़मानत मंजूर नहीं होनी चाहिए। जनाब आला, मेरा मौकिल एक सुलहजू और मुअज़्ज़िज़ शहरी है। किसी खौफनाक साजिश के तहत उसे इस केस में मुलव्विस किया गया है, जिसकी वजह से उसकी नेक नामी बुरी तरह मुतासिर हो रही है। मैं एक बार फिर मुअज़्ज़िज़ अदालत से दरख्वास्त करूँगा कि मेरे मौकिल की दरख्वास्त ज़मानत पर हमदर्दाना अंदाज में गौर फरमाया जाए। अगर मुअज़्ज़िज़ अदालत इस किस्म के ख़तरनाक मुलजिमों की दरख्वास्तों पर हमदर्दी से गौर करने लगे तो फिर होगा क्या? वकील इस्तगासा ने खुद कलामी के ऐसे अंदाज में कहा। फिर जज से मुखातिब होते हुए बोला, जनाब आला, मजलूमा का तिब्बी मुआयना मुलजिम को मुजरिम साबित कर देने के लिए बहुत काफ़ी है, लेकिन इसके अलावा भी पुलिस को जाए वकुआ से कुछ ऐसे सवाबित मिले हैं जो इस अमर पर दलालत करते हैं कि मुलजिम इस मज़मूम फ़ेल का मुर्तकिब हुआ है। हमारे पास ऐसे गवाह भी मौजूद हैं जो तवज्जो दिलाने पर फ़ौरन जाए वारदात पर पहुँचे और उन्होंने वहाँ मुलजिम के मुबैना जुर्म की वाज़िया अलामात नोट की। वो थोड़ी देर के लिए रुका, एक बोझल सांस खारिज की, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए बोला, मज़कूरा अफराद के नाम इस्तगासा के गवाहों की फहरिस्त में शामिल हैं। उन्हें मुनासिब मौक़े पर बारी बारी मुअज़्ज़िज़ अदालत के सामने पेश किया जाएगा। जनाब आला, मेरे फाजिल दोस्त खामखा मेरे मौक्किल की ज़मानत को रुकवाने की कोशिश कर रहे हैं। मैं मजलूमा की दरोग गोई को मुअज़्ज़िज़ अदालत के सामने बेनकाब कर दूंगा, लेकिन मुनासिब वक्त आने पर। मेरे खामोश होने पर वकील इस्तगासा एक मरतबा फिर दरख्वास्त ज़मानत की मुखालफत में बढ़ चढ़ कर बोलने लगा। ये सिलसिला दो तरफ़ा मज़ीद 10 मिनट तक जारी रहा। फिर जज ने मेरे मौक्किल की दरख्वास्त ज़मानत को रद्द करते हुए उसे जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवा दिया। हम अदालत के कमरे से बाहर आए तो मुश्ताक टेलर ने मुझसे कहा, बेग साहब, अमीन तो गया जेल में, वो जैसे जेल में गया है ऐसे ही बाहर भी निकल आएगा। मैंने उसके जहन पर तारी मायूसी की फ़िज़ा को छटाते हुए कहा, अदालत की बाकायदा कार्रवाई शुरू होने दें। ये केस बमुश्किल 3-4 पेशियों की मार है। मैंने थाने में अपने मौक्किल से मुलाकात करके जो नताइज अखज़ किए हैं उनकी रोशनी में मैं बड़े वसूख से कह सकता हूँ, चौथी या पाँचवीं पेशी पर मैं अपने मौक्किल को बाइज़्ज़त बरी करवा लूँगा। एक लम्हे के तवक्कुफ़ के बाद मैंने उसकी आंखों में देखते हुए पूछा, मुश्ताक साहब, अगर आप मेरी कारकर्दगी से मुतमईन ना हो तो? ये बात नहीं है बेग साहब। वो मेरी बात मुकम्मल होने से पहले ही बोल उठा, फिर क्या बात है? आप इब्तदा ही में इतने दिल बर्दाश्ता क्यों नज़र आ रहे हैं? वो दरअसल मैं तवक्को कर रहा था कि आज अमीन की ज़मानत हो जाएगी। वो वजाहत करते हुए बोला, खैर, अगर आप केस से मुतमईन हैं तो ठीक है। मैं तो इस केस से पूरी तरह मुतमईन और अपनी कामयाबी के लिए पुरुम्मीद हूँ। मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, शायद आपकी दिल शिकस्तगी का सबब यह हो कि आपने इस केस की संगीनी को पूरी तरह महसूस करने की कोशिश ही नहीं की। हदूद ऑर्डिनेंस कोई मामूली बात नहीं है मुश्ताक साहब। केस चाहे कितना भी ख़तरनाक और संगीन हो, लेकिन मेरे लिए इत्मीनान का पहलू यह है कि मैं अमीन को बेगुनाह समझता हूँ। वो सादा से लहजे में बोला, आपके, मेरे या किसी और के भी समझने और ना समझने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता मुश्ताक साहब। मैंने दो टोक अल्फाज में हकीकत उस पर वाज़िया करते हुए कहा, अदालत मुलजिम की बेगुनाही को मानने के लिए ठोस सबूत और ताकतवर दलाइल का तकाजा करती है, और इंशाअल्लाह ये तमाम लवाजमात ज़रूर मैं मुअज़्ज़िज़ अदालत को फ़राहम करूँगा। बस आप कदम ब कदम मुझसे ताउन करते जाएं और बाकी सब मुझ पर छोड़ दें। जनाब, मैंने अब तक आप ही की हिदायत पर अमल किया है। वो मुतमईन होते हुए बोला, और आप जो भी हुक्म करेंगे मैं ताउन के लिए तैयार हूँ। आप उस वाक़े के पस मंज़र से अच्छी तरह आगाह हैं, मैंने संजीदा लहजे में कहा, और तमाम किरदारों को भी बाखूबी जानते हैं। उसने असबात में गर्दन हिलाई। मैंने एक किरदार का नाम लिया और फरमाइशी अंदाज में कहा, मुझे उस बंदे की एक तस्वीर चाहिए। मुश्ताक ने लम्हाती गौर व फिक्र के बाद जवाब दिया, मिल जाएगी। फ़ोटो का साइज़ ऐसा होना चाहिए कि उसमें मज़कूरा बंदे को बआसानी पहचाना जा सके। मैंने बदस्तूर संजीदा लहजे में कहा, मैं शनाख्त की गर्ज से उसकी तस्वीर को कहीं इस्तेमाल करना चाहता हूँ। आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं बेग साहब, वो तसल्ली आमेज़ अंदाज में बोला। मैं आपकी ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए मतलूबा साइज़ की तस्वीर मुहैया कर दूंगा।
میں نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ رخصتی کلمات کے بعد میں اپنی گاڑی کی جانب بڑھنے لگا تو وہ جلدی سے بولا، ایک بات تو بتائیں بیگ صاحب۔ اس کے چہرے پر ایسے تاثرات تھے جیسے اچانک اسے کچھ یاد آ گیا ہو۔ میں رک گیا اور پوچھا، جی کون سی بات؟ عدالت میں انکوائری آفیسر آپ کو دیکھ کر بری طرح چونک اٹھا تھا، اس نے کہا، اور اس نے آپ کو فیروز شیخ کے نام سے مخاطب کرتے ہوئے پرفیومز کے بزنس اور دبئی وغیرہ کا تذکرہ بھی کیا تھا۔ یہ کیا چکر ہے جناب؟ یہ جو بھی چکر ہے سب آپ ہی کی مہربانی سے ہے، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ میری مہربانی سے؟ وہ چونک اٹھا، پھر پوچھا، کیا مطلب جناب؟ میں نے مطلب سمجھانے کے لیے اسے تفصیل سے آگاہ کیا کہ کس طرح میں نے امین سے ایک بھرپور ملاقات کرنے اور اس کو پولیس والوں کی دست برد سے محفوظ رکھنے کے لیے ڈیوٹی آفیسر کی آنکھوں میں دھول جھونکی تھی۔ اب یہ ایک سنگین اتفاق ہے کہ وہی ڈیوٹی آفیسر اس کیس کا آئیو بھی ہے۔ آخر میں نے کہا، آپ نے تو کمال کر دیا جناب۔ وہ ستائشی نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، کمال تو آپ نے بھی کیا تھا، میں نے تیکھے لہجے میں کہا۔ 1000 روپے والا معاملہ تو یاد ہے نا؟ میرے لہجے میں شکوہ شامل ہو گیا۔ کم از کم مجھے بتا تو دیا ہوتا۔ ہاں یہ مجھ سے غلطی ہوئی، وہ ندامت آمیز لہجے میں بولا، لیکن یقین کریں یہ میرے ذہن میں نہیں رہا تھا۔ اگر میں نے بروقت اپنی اداکاری سے معاملہ نہ سنبھالا ہوتا تو بڑی مشکل پیدا ہو سکتی تھی۔ میں نے بدستور شاکی لہجے میں کہا، آئی ایم ریئلی ویری سوری بیگ صاحب۔ اٹس اوکے۔ اس نے تہہ دل سے میرا شکریہ ادا کیا اور مجھے سلام کر کے رخصت ہو گیا۔ میں تیز تیز قدموں سے پارکنگ لاٹ کی جانب بڑھ گیا۔ میں نے پچھلے دنوں حوالات میں جا کر امین کی زبانی اس کی جو بپتا سنی تھی، اس سے مجھے بخوبی یہ اندازہ تو ہو گیا تھا کہ نوری نے ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت امین کو انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا تھا۔ تاہم اس سازش کے جال سے امین کو نکالنے کے لیے مجھے بہت زیادہ کوشش کرنے کی ضرورت تھی اور میں یہ کوشش کر رہا تھا۔ آگے بڑھنے سے پہلے آپ کی خدمت میں اتنا عرض کرتا چلوں کہ حدود آرڈیننس کے زیر دفعات جو کیس عدالت میں زیر سماعت ہوتے ہیں، ان میں بہت سی گفتنی اور ناگفتنی باتیں سننا اور برداشت کرنا پڑتی ہیں، کیونکہ ایسے معاملات میں جس نوعیت کے کھلے ڈلے سوالات مبینہ مظلومہ سے پوچھے جاتے ہیں، ضابطہ اخلاق انہیں منوعاً حوالہ تحریر کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ اس لیے میرے اشاروں اور کنایوں کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا۔ شرع اور قانون میں کوئی شرم نہیں ہوتی۔ اس کے مصداق وکلاء حضرات نازک اور تیکھے سوالات کر کے مظلومہ کو آنسو بہانے پر اور کمرہ عدالت میں موجود اس کے ورثاء کو شرم سے پانی پانی ہو جانے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ یہی سبب ہے کہ اس قسم کی وارداتوں میں اکثر کیس تو رجسٹر ہی نہیں کرائے جاتے کہ گھر کی عزت تو داغدار ہو ہی گئی، اب عدالت میں جا کر تماشا کیوں بنایا جائے؟ اس بات سے قطع نظر کہ متاثرین کا یہ رویہ درست ہے یا غلط، تاہم یہ بات طے ہے کہ یہ ایک المیہ ہے، اور اس المیہ پر ہمارا معاشرہ اور قانون جتنا بھی شرمسار ہو کم ہے۔ ابتدائی چند پیشیاں عدالت کی ٹیکنیکل کارروائیوں کی نظر ہو گئیں۔ یہ کارروائیاں جیسا کہ پہلے بھی بتایا جا چکا ہے بہت ہی خشک اور بور ہوتی ہیں، اس لیے کبھی ان کی تفصیل بیان کرنے کی کوشش نہیں کی گئی۔ اس کیس کو عدالت میں لگے کم از کم 3 ماہ گزر چکے تھے جب پہلی باقاعدہ عدالتی کارروائی ہوئی۔ اس روز تمام متعلقہ افراد عدالت میں موجود تھے۔ جج نے فرد جرم پڑھ کر سنائی۔ ملزم نے صحت جرم سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد ملزم کا حلفیہ بیان ریکارڈ کیا گیا۔ میں نے گزشتہ ملاقات پر امین کو اچھی طرح سمجھا دیا تھا کہ اسے جج کے روبرو کیا بیان دینا ہے تاکہ اس سے پہلے پولیس کو دیے گئے بیان کی نفی بھی نہ ہو اور آئندہ مجھے کھیلنے کے لیے بھی مختلف مقامات پر گیپ مل جائیں۔ امین نے نہایت ہی ٹھہرے ہوئے لہجے میں میری توقعات کو کما حقہ پورا کیا تھا۔ ملزم کا بیان ختم ہوا تو وکیل استغاثہ جج کی اجازت پا کر جراح کے لیے ایکیوزڈ باکس کے قریب چلا گیا۔ وہ چند لمحات کے لیے ملزم کو تولنے والی نظر سے گھورتا رہا، پھر بڑے معنی خیز انداز میں اس نے سوالات کا آغاز کیا۔ تم مظلومہ کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ کون مظلومہ؟ ملزمہ نے لا تعلق کے سے انداز میں پوچھا۔ اچھا، تو اب تم اس عورت کو پہچاننے سے بھی انکار کر رہے ہو جو تمہارے ستم کا نشانہ بننے کے بعد اس عدالت تک پہنچی ہے؟ وکیل استغاثہ نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ تم اپنی اس مصنوعی معصومیت سے عدالت کو متاثر نہیں کر سکتے، سمجھے؟ کہیں آپ کا اشارہ میری عیار اور بدکار پڑوسن نوری کی طرف تو نہیں؟ ملزم نے بدستور معصومیت بھرے لہجے میں کہا۔ یاد آ گیا نا؟ وکیل استغاثہ نے معنی خیز انداز میں گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ اب بتاؤ میں نے کیا سوال کیا تھا؟ وہ بات دراصل یہ ہے جناب، ملزم ٹھہرے ہوئے لہجے میں وضاحت کرتے ہوئے بولا، آپ نے مجھ سے کسی مظلومہ کے بارے میں پوچھا تھا، اور میری نظر میں وہ عورت ہرگز مظلومہ نہیں ہے،
لہٰذا اس کی طرف میرا دھیان جا ہی نہیں سکتا تھا، اور جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے تو اس نے لمحاتی توقف کر کے ایک گہری سانس لی، پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، تو اس کا جواب میں یہی دوں گا کہ اتنی عیار، مکار، چال باز اور بد کردار عورت میں نے اپنی زندگی میں پہلے کبھی اور کہیں نہیں دیکھی۔ ملزم کے جرأت مندانہ اور بے خوف اظہار خیال نے جج سمیت تمام حاضرین عدالت کو چونکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ عدالت کے کمرے میں ملزم کا تصور عموماً ایک بے بس، لاچار اور مصیبت زدہ انسان کا سا ہوتا ہے جو ہر وقت ڈرا سہما نظر آتا ہے، لیکن ملزم امین نے آغاز ہی میں بڑے توانا اور صحت مند رویے کا مظاہرہ کیا تھا۔ اس کے جواب پر وکیل استغاثہ سٹ پٹا کر رہ گیا اور جارحانہ انداز میں مستفسر ہوا، کیا یہ سچ ہے کہ مظلومہ کچھ عرصے پہلے تک تمہیں بہت اچھی لگتی تھی؟ اس کو دیکھ کر تمہارے دل میں پسندیدگی کے جذبات ابھرا کرتے تھے، اور 2-3 مرتبہ تم نے اس کے منہ پر، جب تم دونوں کے سوا وہاں کوئی تیسرا شخص موجود نہیں تھا، تو تم نے اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے اس کے حسن کی تعریف بھی کی تھی۔ ہاں، یہ سچ ہے، ملزم نے بڑی دیانتداری سے اقرار حقیقت کرتے ہوئے جواب دیا۔ اس بات میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں کہ آپ کی مظلومہ اور میری پڑوسن نوری ایک خوبصورت اور پرکشش عورت ہے، اور کوئی بھی حسین چیز اگر کسی کو اچھی نہ لگے تو یہ بڑی بد ذوقی اور بد قسمتی کی بات ہوگی۔ لیکن جب اس حسین و جمیل پری چہرہ فتنہ پرور عورت کی اصلیت مجھ پر عیاں ہو گئی تو میں محتاط ہو گیا تھا۔ تم محتاط ہو گئے تھے یا وہ؟ وکیل استغاثہ نے چبھتے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ تمہاری اصلیت اس پر کھل گئی تھی یا اس کی حقیقت تم پر عیاں تھی؟ تم نے اپنا راستہ بدلا تھا یا وہ تم سے کترانے لگی تھی؟ آپ جو بھی سمجھ لیں، ملزم نے سادگی سے کہا۔ جو سچ تھا وہ میں نے بیان کر دیا۔ سچ تو یہ ہے کہ، وکیل استغاثہ نے زہریلے لہجے میں کہا، مظلومہ نے تمہاری آنکھوں میں ہلکورے لیتے ہوئے ہوس کے سائے بڑے واضح طور پر دیکھ لیے تھے، اسی لیے وہ تم سے کنی کترانے لگی تھی۔ مظلومہ کی شرافت اور احتیاط نے تمہیں شیطان بننے پر اکسایا، اور انتقام کے طور پر تم نے اس کے شوہر گلزار کے کان بھرنا شروع کر دیے، جس کے نتیجے میں ان میاں بیوی میں اچھی خاصی لڑائی بھی ہوئی تھی۔ میں نے کسی کے کان نہیں بھرے تھے، ملزم نے عام سے لہجے میں کہا، بلکہ جو کچھ میری آنکھوں نے دیکھا تھا وہی گلزار کو بتایا تھا، اور یہ میرا فرض تھا۔ کیا تم اس بات سے انکاری ہو کہ، وکیل استغاثہ کے سوالات میں اچانک تیزی آ گئی، وقوعہ کی رات تم مظلومہ کے فلیٹ میں گئے تھے؟ یہ ایک حقیقت ہے، اس لیے میں انکاری نہیں ہوں۔ تم یہ بھی تسلیم کرتے ہو کہ مظلومہ اس وقت شاہ صاحب کو اپنی سی پریشانی کے بارے میں بتا رہی تھی اور تم نے فوراً اپنی خدمات پیش کر دی تھی؟ واقعات و حالات با الفاظ دیگر استغاثہ کے مطابق وقوعہ کی رات لگ بھگ 10 بجے مظلومہ نوری اپنے سامنے والے پڑوسی کمال شاہ کو بتا رہی تھی کہ ان کی فلیٹ کا فیز چلا گیا ہے اور اسے فیز تبدیل کرنا نہیں آتا۔ اگر شاہ صاحب یہ مہربانی کر دے تو اس کے لیے آسانی ہو جائے گی، لیکن شاہ صاحب نے صاف انکار کر دیا کہ وہ بجلی کے کام میں ہاتھ نہیں ڈالتے۔ اسی وقت ملزم وہاں پہنچ گیا اور اس نے مظلومہ کو پیشکش کی کہ یہ کام وہ کر دیتا ہے۔ پریشان حال مظلومہ نے اسے اپنے فلیٹ کے اندر آنے کی اجازت دے دی تھی۔ ختیجہ پرائٹ کے ہر فلور پر 4 فلیٹ بنے ہوئے تھے، جن میں سے 2 ڈیڑیا فلیٹ تھے اور دو بیڈ ایک کامن پر مشتمل تھے، اور ان کی ترتیب کچھ اس طرح تھی: فلیٹ نمبر 1 بڑا تھا، فلیٹ نمبر 2 چھوٹا، فلیٹ نمبر 3 چھوٹا تھا اور فلیٹ نمبر 4 بڑا، یعنی فلیٹ نمبر 1 کے سامنے فلیٹ نمبر 3 پڑتا تھا اور فلیٹ نمبر 2 کے سامنے فلیٹ نمبر 4۔ ہر فلور پر نمبروں کی یہی ترتیب تھی، جیسا کہ 4تھ فلور کے 401 میں نوری اور اس کا شوہر گلزار رہتے ہیں۔ ان کے سامنے 403 یعنی ڈیڑیا فلیٹ میں کمال شاہ صاحب، فلیٹ نمبر 402 میں امین اور اس کی ضعیف دادی، اس کے سامنے فلیٹ نمبر 404 میں عباسی صاحب اپنی فیملی کے ساتھ رہائش پذیر تھے۔ ان کے 2 بچے تھے۔ یہ تمام تر تفصیل بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سچویشن کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں۔ یہ بالکل غلط ہے کہ میں نے فیس تبدیل کرنے کے لیے اپنی خدمات پیش کی تھیں، ملزم نے مضبوط لہجے میں جواب دیا۔ شاہ صاحب نے مجھ سے درخواست کی تھی کہ میں اس بی بی کی مشکل آسان کر دوں، اور میں شاہ صاحب کو انکار نہ کر سکا۔ شاہ صاحب کے کندھے پر تم بندوق اس لیے رکھ رہے ہو کہ انہیں گواہی کے لیے عدالت میں پیش کرنا ممکن نہیں ہے، وکیل استغاثہ نے طنزیہ لہجے میں کہا، ہے نا؟ یہ بات نہیں ہے، ملزم نے بڑی شدت سے نفی میں گردن ہلائی۔ وقوعہ کی رات جو کچھ جس طرح پیش آیا تھا وہ میں نے بیان کیا ہے۔ تو شاہ صاحب نے تم سے درخواست کی کہ تم پڑوسن بی بی کی مشکل آسان کر دو، اور تم نے وہ مشکل آسان کر دی۔ وکیل استغاثہ نے بڑے چبھتے ہوئے انداز میں جرح کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا،
تم کتنے کمینے اور ذلیل انسان ہو کہ ایک شریف عورت نے تم پر بھروسہ کر کے گھر کے اندر آنے دیا اور تم نے اسے برباد کر ڈالا۔ تمہارے لیے تو عدالت جتنی بھی بھیانک سزا تجویز کرے وہ کم ہے۔ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، ملزم نے احتجاجی لہجے میں کہا۔ یہ سراسر مجھ پر الزام ہے، بہتان ہے۔ کیا تم نے گھر کے اندر داخل ہوتے ہی مظلومہ کی ناک پر رومال رکھ کر اسے بے بس نہیں کر دیا تھا؟ نہیں، بالکل نہیں، وہ قطعیت سے بولا۔ اس رومال پر کلوروفارم یا کوئی ایسا کیمیکل لگا ہوا تھا جس کو سونگھنے سے انسان پر غفلت سی طاری ہو جاتی ہے۔ وہ بے ہوش تو نہیں ہوتا لیکن اس کے اعصاب شل ہو جاتے ہیں۔ وہ بے بسی سی محسوس کرتا ہے۔ وہ اپنے ساتھ ہونے والی ہر حرکت سے آگاہ تو رہتا ہے لیکن اس کے خلاف مدافعت پیش نہیں کر سکتا۔ اس کا احساس بیدار ہوتا ہے لیکن قوت مزاحمت جیسے مفلوج ہو کر رہ جاتی ہے اور وہ اپنے خلاف ہونے والی کسی بھی من مانی کی کارروائی کو روک نہیں سکتا۔ میں ضبط کیے خاموش اپنی باری کا انتظار میں بیٹھا رہا۔ میرے موکل نے وکیل استغاثہ کے سوال کے جواب میں بتایا، میں ایسے کسی رومال اور کیمیکل سے واقف نہیں ہوں۔ وکیل استغاثہ نے جج کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، جناب اعلیٰ، میں نے ابھی جس رومال کا ذکر کیا ہے وہ پولیس کو اس بیڈ روم میں پڑا ملا تھا جہاں ملزم نے مظلومہ کو زیادتی کا نشانہ بنایا تھا۔ مذکورہ رومال کا لیبارٹری ٹیسٹ بھی کیا گیا ہے اور ٹیسٹ رپورٹ میں بڑے واضح الفاظ میں لکھا ہے کہ اس رومال پر ایسے اثرات پائے گئے ہیں جیسے اسے کسی خواب آور کیمیکل میں ڈبویا گیا ہو۔ علاوہ ازیں مظلومہ کے طبی معائنے سے بھی اس امر کی تصدیق ہوئی ہے۔ جج نے سر کو اثباتی جنبش دی تو وکیل استغاثہ دوبارہ گویا ہوا اور گواہ کی طرف متوجہ ہو گیا۔ تم نے مظلومہ کی ناک پر وہ رومال رکھ کر اسے بے بس کر دیا اور بیڈ روم میں لے آئے اور پھر تم نے اپنی ہوس کی تکمیل کر لی۔ آپ بات کو جس انداز میں گھما کر پیش کریں وکیل صاحب، اس سے حقائق میں تبدیلی نہیں آ سکتی۔ ملزم نے ثابت قدمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جواب دیا، اور حقیقت یہ ہے کہ ایسا کوئی واقعہ رونما ہی نہیں ہوا۔ وکیل استغاثہ نے روئے سخن جج کی جانب موڑا اور خاصے جوشیلے انداز میں بولا، یور آنر، مظلومہ کے طبی معائنے سے یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ اسے زیادتی کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ نیز مظلومہ کے دماغی ٹیسٹ سے بھی پتہ چلا ہے کہ وہ کسی خواب آور شے کے زیر اثر رہی تھی۔ اس کے بیڈ روم سے ملنے والا کیمیکل زدہ رومال بھی اسی جانب اشارہ کرتا ہے کہ مظلومہ کو مبینہ زیادتی کا نشانہ بنانے سے پہلے اس کے اعصاب اور قوت مزاحمت کو معطل کیا گیا تھا۔ اس نے لمحاتی توقف کر کے ایک گہری سانس لی، پھر اپنے بیان کو ختم کرتے ہوئے بولا، علاوہ ازیں پولیس نے اس بیڈ شیٹ کا بھی لیبارٹری ٹیسٹ کرایا ہے جس کے اوپر یہ کبھی فعل وقوع پذیر ہوا تھا۔ مذکورہ بیڈ شیٹ پر ایسے مخصوص دھبے پائے گئے ہیں جن سے ملزم کا جرم ثابت ہوتا ہے۔ ڈیٹس آل یور آنر۔ جرا ختم کرنے کے بعد وکیل استغاثہ اپنی مخصوص سیٹ پر جا بیٹھا تو جج کی اجازت حاصل کر کے میں ایکیوزڈ باکس کے قریب چلا آیا۔ میں نے ملزم یعنی اپنے موکل کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بڑے دھیمے انداز میں جرا کا آغاز کیا۔ مسٹر امین، تم نے تھوڑی دیر پہلے وکیل استغاثہ کی جرا کے جواب میں بتایا ہے کہ تم مظلومہ یعنی اپنی پڑوسن کے حسن اور خوبصورتی سے متاثر ہو گئے تھے، لیکن کچھ ہی عرصے کے بعد جب اس کی اصلیت تم پر واضح ہوئی تو تمہیں اس سے نفرت ہو گئی تھی۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ نہیں جناب، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس نے تصدیقی انداز میں جواب دیا۔ میں نے یہی بیان دیا ہے کیونکہ یہی حقیقت ہے۔ ایسا کیا ہو گیا تھا کہ کچھ عرصے پہلے تم نے جس چہرے کو اپنے دل میں بسایا تھا اور بڑی جرات مندی سے اس کی تعریف بھی کی تھی، اچانک اسی شخصیت سے نفرت ہو گئی؟ میں نے کریدنے والے انداز میں پوچھا۔ پڑوسن کی کون سی اصلیت تم پر آشکار ہوئی تھی؟ اس کا کردار، وہ برا سا منہ بناتے ہوئے بولا۔ یہ اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں دوسرے مردوں کو گھر میں بلاتی تھی۔ جب میں نے اس کے لچھن دیکھے تو مجھے اس سے شدید نفرت ہو گئی۔ بس اتنی سی بات ہے جناب۔ یہ اتنی سی بات نہیں ہے مسٹر امین، میں نے دانستہ ڈرامائی انداز اختیار کرتے ہوئے کہا۔ اپنی پڑوسن کی اصلیت جاننے کے بعد تم خاموش نہیں بیٹھے رہے بلکہ اس کے سیاہ کرتوتوں کے بارے میں اس کے شوہر گلزار کو بھی بتا دیا، جس کے نتیجے میں میاں بیوی میں زبردست جھگڑا بھی ہو گیا تھا، اور اس پر کہتے ہو یہ تو میرا فرض تھا۔ جی ہاں، میں اب بھی یہی کہوں گا کہ یہ میرا فرض تھا، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے اصراری لہجے میں بولا۔ ایک بد کردار عورت میرے پڑوس میں آ کر آباد ہوئی تھی۔ اس نے اپنے بوڑھے شوہر کو الو کا پنجہ سنگھا کر مٹھی میں بند کر رکھا تھا اور اس کی غیر موجودگی میں غیر مردوں کے ساتھ گل چھرے اڑاتی تھی۔ یہ ٹھیک ہے کہ وہ جو کچھ بھی کرتی تھی اپنے فلیٹ کے اندر کرتی تھی، لیکن جناب فلیٹ سسٹم ایک محلے داری کی طرح ہوتا ہے۔
انسان کو اپنے آس پڑوس پر گہری نظر رکھنا پڑتی ہے کہ کہیں دوسروں کا وبال اپنے سر نہ آ جائے۔ ہمارے اپارٹمنٹس بلڈنگ میں عزت دار اور فیملی والے لوگ رہتے ہیں۔ ایسا تھوڑی ہے کہ آپ کے پڑوس میں چکلا کھل جائے اور آپ دانتوں میں زبان دبائے خاموش بیٹھے رہیں۔ وہ تھوڑی دیر کے لیے تھما، پھر اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے بولا، جناب میں نے تو بڑی شرافت کا ثبوت دیا کہ اس بدذات کے شوہر سے بات کی، اور وہ بھی بالکل علیحدگی میں، ورنہ میں اپنے پڑوس کی اس گندگی کو پولیس میں بھی لے جا سکتا تھا، یا اس معاملے کو بلڈنگ کی کمیٹی کے سامنے رکھ سکتا تھا۔ اور میں نے یہی سوچا تھا کہ اگر گلزار کو بتانے کے باوجود بھی حرام کاری کا یہ عمل جاری رہا تو میں رفیق بندھانی کو سب کچھ بتا دوں گا، لیکن اس کی نوبت ہی نہیں آئی، اور اس مکار عورت نے مجھے اپنی راہ کا کانٹا سمجھتے ہوئے اس شرمناک کیس میں الجھا دیا۔